अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज मैं आप लोग के लिए एक और नया दिलचस्प किस्सा लेके आई हूँ, तो चलें शुरू करते हैं। ड्राइवर बड़ी तेजी से गाड़ी चला रहा था। दादा साहब ने मना किया, थोड़ा धीरे चलाओ, क्या हो गया बेटा? ड्राइवर नहीं मान रहा था, फिर भी बड़ी तेजी से चलाया जा रहा था। दादा साहब ने गुस्से में कहा, अरे क्या कर रहे हो बेटा, थोड़ा धीरे चलाओ। ड्राइवर सहम गया और फिर वो धीरे चलाने लगा। तभी गाड़ी के सामने एक लड़की आ गई। वो गाड़ी से टकरा कर नीचे गिर गई। दादा साहब घबरा गए, गेट खोला, नीचे गए और जाके देखा तो लड़की बेहोश पड़ी थी। दादा साहब ने पानी मंगाया और उस लड़की को उठाया। देखा तो बड़े बुरे हाल में थी, कपड़े फटे हुए थे, बाल बिखरे थे और हर जगह पे चोटें लगी थी। दादा साहब ने कहा, बेटा तुम्हें कहीं लगी तो नहीं? कौन हो तुम? उसने कुछ भी जवाब नहीं दिया, बस दादा साहब को देखे जा रही थी। तभी ड्राइवर बोला, दादा साहब इसे साइड में बिठा के चलें, अपन को देर हो रही है। इन लड़कियों का तो यही काम है, सामने आ जाती हैं। दादा साहब ने चिल्ला के कहा, चुप हो जाओ, दिख नहीं रहा उसको कितनी जगह पे चोटें लगी हैं? तो दादा साहब हमारी गाड़ी से थोड़ी ना लगी हैं, ड्राइवर बोला। दादा साहब ने कहा, हमारी गाड़ी से नहीं लगी, लेकिन हम देख तो सकते हैं ना, हमारी गाड़ी के सामने तो आई है ना वो। दादा साहब उसे हॉस्पिटल ले गए। हॉस्पिटल से निकले तो दादा साहब ने कहा, तुम हमारे साथ चलो घर। गाड़ी में बैठे बैठे दादा साहब ने उससे फिर पूछा, बताओ बेटा तुम कौन हो और कहाँ से आई हो? उसने कहा, मैं कोठे से भाग आई। दादा साहब ने उसकी तरफ हैरानी से देखा तो घबरा के कहती है, नहीं नहीं, लेकिन आप जैसा समझ रहे हैं मैं वैसी बिल्कुल नहीं हूँ। मैं भले ही कोटे से भागी हूँ, लेकिन मैं वैसी नहीं हूँ। मुझे तो मजबूरी में पता नहीं कैसे वहाँ रहना पड़ा। मुझे तो कुछ भी नहीं पता कि मैं वहाँ पहुंची कैसे हूँ, बस लेकिन मेरा वहाँ दिल नहीं लगता था। सारी लड़कियाँ मुझे बुलाती थी, तैयार होती थी और मुझसे कहती थी, जैसे हम करते हैं वैसे तुम भी करो, जैसे हम नाचते हैं वैसे तुम भी नाचो। लेकिन मैं कमरे से बाहर ही नहीं निकलती थी। एक बुजुर्ग थी जो मेरा साथ देती थी और मना कर दिया करती थी। मेरा पूरा बचपन उदासी में गुजर गया। मुझे वहाँ की कोई चीज अच्छी नहीं लगती थी, न मुझे वहाँ के लोग अच्छे लगते थे और न ही वहाँ पर रहना। मैं मजबूरी में बस अपनी जिंदगी गुजार रही थी। आज बड़ी हिम्मत से काम लेकर और हिम्मत जुटाकर मैं वहाँ से भागी हूँ कि मैं अपनी जिंदगी वहाँ बैठे बैठे नहीं गुजार सकती। दादा साहब ने कहा, तो तुम्हारे माँ बाप का भी तुम्हें नहीं पता कि वो कहाँ है और कौन है? मायूस होकर जवाब देती है, नहीं, ये भी नहीं पता आज तक कि मेरे माँ बाप कौन है। मैं तो वहाँ सबको आपा और अपनी जान कह के पुकारती थी। आज तक माँ और बाप का लफ्ज मेरे मुंह से नहीं निकला। दादा साहब ने कहा कि कोई बात नहीं, तुम अब मेरे साथ रहना, मेरी बेटी बनकर। वैसे तो मैं सबका दादा साहब हूँ, लेकिन तुम मुझे बाबा कह के पुकार सकती हो क्योंकि तुम मेरी बेटी हो ना। वो दादा साहब की तरफ देखती है और हल्का सा मुस्कुराई और कहती है, आप मेरी सच्चाई जानने के बावजूद भी मुझे अपने घर रखेंगे और अपनी बेटी बनाएंगे? दादा साहब ने कहा, हाँ, तुम्हारी ये दुख भरी कहानी सुनकर बड़ा अफसोस हो रहा है कि किसने तुम्हारा बचपन और तुम्हारे माँ बाप तुमसे छीन डाले। दादा साहब ने बड़े प्यार से उसके सर पे हाथ रखा। खैर से वो लोग घर पहुंच गए। घर पहुंचते से ही दादा साहब ने गाड़ी का गेट खोला। दादा साहब ने फौरन कहा, बेटा तुम्हारा नाम तो बताओ। उसने कहा, बानू, मुझे बानू जान कह के पुकारते थे। दादा साहब ने कहा, अच्छा, लेकिन आज से हम तुम्हारा नाम बदल देते हैं। तुम्हारा नाम है आज से परी। तुम एक परी हो ना, इसलिए तुम्हारा नाम परी रख देते हैं। वो हंसकर अपना नाम दोहराती है, परी। गाड़ी से निकली तो दादा साहब का सबसे बड़ा पोता सामने आया, जिसका नाम था अली। वो सामने आते से ही बड़े गुस्से से परी को देखने लगा। दादा साहब की तरफ देख के कहता है, दादा साहब अस्सलाम वालेकुम, आप कहाँ थे? आप ठीक तो हैं? दादा साहब ने कहा, हाँ हाँ मेरे बरखुरदार ठीक हूँ। अरे इनसे मिलो, ये है परी। वो उसने बड़े गुस्से में देखा और देख के कहता है, हाँ हाँ होंगी कोई परी। चले आए दादा साहब, अम्मी और पापा सब आपका इंतजार कर रहे हैं,
चले आए दादा साहब। दादा साहब ऊपर परी को भी लेकर गए। जब परी को लेकर गए तो सारे घर वाले सब देखने लगे और पूछने लगे, दादा साहब ये कौन है? दादा साहब ने एक ही जवाब दिया, अरे भाई ये परी हैं, इनसे मिलो, अब ये हमारे साथ ही रहेंगी। सारे घर वाले हैरत में थे और कुछ नहीं पूछ पा रहे थे। बस दादा साहब तो यही जवाब दे रहे थे कि ये परी हैं, इनसे मिलो। दादा साहब की मंझली बहू आगे आई और आके कहती हैं, आओ बेटा परी, अब तुम हमारे साथ रहने वाली हो तो मैं तुम्हें अपना घर दिखाती हूँ, आओ बेटा चलो। परी उनके साथ चले गई। वो दादा साहब की बड़ी बहू और सबसे छोटी बहू वो बड़ी गुस्से में परी को देख रही थी और गुस्से में कहीं चले जा रही थी। दादा साहब भी पत्नी राह गुरु को उठा उठा के ले आते हैं। पत्नी कैसी लग रही है, उसके बाल तो देखो, उसके कपड़े तो देखो, पत्नी कहाँ से आई है। और दादा साहब ने अपने घर में जगह दे दी। परी पूरा घर देखकर कहती है, वाकई में आप लोग का तो घर किसी महल से कम नहीं है, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत घर है आप लोगों का। दादा साहब की मंझली बहू कहती है, तुम मुझे चची जान कह सकती हो, अब मैं तुम्हारी चची तो हुई ना। परी कहती, चची जान? चची जान फिर जवाब देती है, क्या हुआ, ऐसे हैरत से क्यों कह रही हो? परी कहती है, नहीं नहीं कोई बात नहीं, वो पहली बार किसी को चच्ची कह रही हूँ ना, इसीलिए। चच्ची और परी दोनों हंसने लगी और वहां से चले गई। ऐसे दिन गुजरते चले गए और दादा साहब ने वाकई में ही परी को परी ही बना दिया। परी वाकई में परी लगने लगी थी। लंबे बाल, गोरा रंग और बड़ी बड़ी आंखें। परी को देख के दादा साहब की पोतियां भी थोड़ा सा किलपती थी। वो कहती थी कि जबरदस्ती को दादा साहब परी को उठाकर ले आए हैं, पता नहीं कहाँ की है कहाँ नहीं, लेकिन बस अब हमारे साथ रह रही है। परी उनसे अच्छे से बात करती थी, लेकिन वो परी को अच्छे से जवाब नहीं देती थी। वो बस परी से झुंझलाकर बुरी तरीके से जवाब देके वहां से चली जाती थी। एक दिन दादा साहब ने परी से कहा, परी तुम भी इस घर का हिस्सा हो बेटा, अगर तुम्हें इस घर में कुछ बदलाव करने की जरूरत हो तो कर सकती हो। परी ने कहा, नहीं दादा साहब सब तो ठीक है। दादा साहब ने कहा, फिर भी बेटा अगर कुछ हो तो तुम इसमें अपनी पसंद बता सकती हो, ठीक है? दादा साहब ने कहा। परी ने कहा, जी दादा साहब। दूसरे दिन परी आई और आके सामने से जो घड़ी लगी थी वहां से नौकर को बुला के हटवाने लगी। तभी आदिल आ गया और आदिल ने कहा, ये क्या कर रही है? वो आदिल से कहती है, अरे ये घड़ी मुझे अच्छी नहीं लग रही है, इसमें अच्छी बड़ी वाली घड़ी लगाते हैं, ये तो बड़ी छोटी सी है। आदिल गुस्से में कहता है, ओ तो अब तुम मेरी चीजों को भी हटवाओगी? इतना हक तुम्हें किसने दे दिया, बताओ जरा। वो तो मैं ऐसी ही कह रही थी, परी घबरा कर कहती है। दादा साहब ने कहा था कि अगर इस घर के लिए तुम्हें कुछ अच्छा लगे तो मैं कर सकती हूँ, इसीलिए मुझे ये घड़ी अच्छी नहीं लग रही थी, मैं हटा रही थी, लेकिन ये आपकी पसंद की है तो नहीं हटाती। परी वहां से कह के जल्दी से चली गई। दूसरे दिन परी ने फिर घर में से कुछ बदलाव किया, कुछ चीजों को हटवाया जो पुरानी हो गई थी, मगर वो भी अली की ही पसंद की चीजें निकली। अली ने देखा तो गुस्से में दादा साहब से कहा। दादा साहब ने हंसते हुए कहा, अरे बेटा क्या हुआ, परी को पुरानी लग रही होंगी इसलिए हटवा दी, तुम तो घर के बड़े बेटे हो, समझदार हो। अली वहां से दादा साहब को कहा मानते हुए निकल गया। अली दादा साहब का सबसे बड़ा पोता था। अली दादा साहब का पूरा कारोबार संभालता था। अली के बाबा और अली के चचा ही दादा साहब का पूरा कारोबार संभालते थे, लेकिन अली के ऊपर सारा हैंड ओवर था, क्योंकि अली दादा साहब का सबसे बड़ा पोता था। इसीलिए एक दिन दादा साहब ने परी को बुलाया और कहा, परी बेटा इधर बैठो, अगर मैं तुम्हारे लिए कोई लड़का पसंद करूं तो तुम्हें कोई एतराज तो नहीं है ना? और अगर बेटा तुम्हें कोई पसंद हो और अपनी तुम मर्जी से शादी करना चाहती हो तो तुम मुझे वो भी बता देना, मैं तुम्हारे साथ हूँ बेटा। परी ने कहा, नहीं बाबा, मुझे कौन पसंद होगा, लेकिन जो आप फैसला करेंगे मैं आपके उस फैसले में राजी हूँ बाबा। बाबा ने बड़े फक्र से सर पे हाथ रखा और परी से कहते हैं, जीती रहो परी। बाबा ने शाम को सब लोगों को इकट्ठा किया और कहा, परी के लिए मैंने एक लड़का देखा है, परी बहुत अच्छी है, इसमें कोई दो राय नहीं है, और इसीलिए मैं उसको अपने घर की बहू बनाना चाहता हूँ, और मैं नहीं चाहता कि परी हमारे घर से दूर जाए।
پری ہمارے ساتھ ہی رہے، اسی لیے میں نے سوچا ہے کہ علی اور پری کا نکاح کرا دیتے ہیں۔ یہ سن کے پری تو بڑی مایوس ہو کے دیکھنے لگی کہ یہ کس کا نام لے رہے ہیں بابا جان، اور وہاں علی غصے میں ہو گیا اور سوچنے لگا کہ اس لڑکی کی اوقات کیا ہے جو میری بیوی بنے گی، میں کہاں اور یہ کہاں، پتہ نہیں دادا جان کہاں سے اٹھا کے لے کر آ گئے جس کو ہمارے گھر میں زبردستی کا نام دے دیا پری، اور لگتا ہے شاید دادا جان سچ مچ سمجھنے لگے ہیں اس کو سچ مچ کی پری۔ دادا جان کے یہ فیصلے پر کوئی کچھ نہ بولا، کچھ لوگوں نے نہ چاہتے ہوئے اور کچھ لوگوں نے خوشی خوشی اس بات کو مانا، اور یہی ہوا کہ کچھ دنوں بعد شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ پری سے دادا صاحب نے پھر پوچھا کہ بیٹا پری، تم اس رشتے سے خوش ہو نا؟ تو پری نے جواب دیا کہ دادا صاحب جیسی آپ کی مرضی، آپ کے اس فیصلے پر میں راضی ہوں بابا۔ آخرکار وہ دن آ گیا، پری اور علی کا نکاح ہو گیا۔ علی سے نکاح کے بعد پری کی زندگی جہنم کے مانند تھی۔ علی نہ تو اس سے اچھے سے بات کرتا تھا اور نہ ہی بولتا تھا، اور جس سے محبت کرتا تھا وہ پری کے سامنے رات رات بھر گھنٹوں اس سے باتیں کرتا تھا۔ پری بس چپ چاپ اس کی باتیں سنتی تھی اور دیکھتی رہتی تھی، وہ منع بھی نہیں کر سکتی تھی، اتنا بھی حق نہیں تھا اس کا علی کے اوپر۔ ایسے دن گزرتے چلے گئے، علی ستاتا رہا تھا، وہ رات رات بھر کونے میں بیٹھ کے روتی رہتی تھی، لیکن بابا صاحب کو یا کسی کو بتاتی نہیں تھی علی کی حرکتیں۔ کمرے سے باہر جاتی تھی تو نندے تانا دیتی تھی کہ پتہ نہیں کہاں سے آئی ہے، وہ کمرے میں علی تانا دیتا تھا، تم پتہ نہیں کہاں کی میری بیوی بن گئی۔ یہ سن کے بڑی تھک گئی تھی اور آخرکار سمجھ ہی گئی تھی کہ یہ لوگ مجھے نہیں اپنانے والے۔ دادا صاحب ہیں جن کا بڑا دل ہے، جنہوں نے مجھے اپنی بیٹی مانا، لیکن یہ لوگ بہت چھوٹے دل کے ہیں، مجھے کبھی بھی اپنی بیوی اور نہ ہی اپنی بھابھی اور نہ اپنی بہن تسلیم کریں گے۔ ایک دن علی کمرے میں آیا، جلدی جلدی اپنا سامان اٹھانے لگا اور کہا پری سے، پری ادھر آؤ۔ پری نے سن کے کہا جی بولیں۔ پری سے کہتا ہے جی اس پہ ذرا سائن کرو، سائن کرنا آتے ہیں یا وہ بھی میں ہی سکھاؤں؟ پری کہتی جی آتے ہیں، لیکن یہ ہے کیا؟ وہ کہتا ہے جتنا کہا ہے اتنا کرو، بس اس پہ سائن کرو۔ پری نے اس پہ سائن کر دیا، پھر پری سے کہتا ہے یہ ڈیورس پیپر ہے، میں نے تمہیں طلاق دے دی ہے، میں تم جیسی عورت کے ساتھ نہیں رہ سکتا، اب یہ لو، میں ذرا کام سے باہر جا رہا ہوں، لیکن کسی کو بتانا مت کہ میں نے تمہیں طلاق دے دی۔ علی دادا صاحب کے پاس گیا اور کہتا ہے دادا صاحب چلیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مجھے بہت بڑا پروجیکٹ ملا ہے، انشاءاللہ وہ پورا کر کے آتا ہوں۔ دادا صاحب نے اور گھر کے سارے سدسیوں نے سب نے اس کی خوب دعائیں کی اور کہا کہ جاؤ انشاءاللہ تمہارا کام پورا ہوگا، اور یہ دعائیں لے کر علی وہاں سے چلا گیا۔ پری خاموش کھڑی دیکھتی رہی کہ یہ کیا چل رہا ہے، کچھ بھی کسی سے نہ کہہ پا رہی تھی۔ علی چلا گیا اور یہ بھی نہ بتا کے گیا کہ وہ کب واپس آئے گا۔ 2 مہینے بعد پری نے دادا صاحب کو خود ہی بتا دیا اور کہا کہ بابا صاحب علی مجھے ڈیورس دے چکے ہیں اور مجھے نہیں لگتا شاید وہ اب واپس آئیں گے۔ دادا صاحب نے علی کو فون لگایا تو علی کا فون ہی نہیں لگا۔ دادا صاحب بھی سمجھ گئے تھے کہ علی نے انہیں دھوکہ دے دیا ہے۔ دادا صاحب کو یقین نہیں ہو رہا تھا، جس کو اتنی عزت دی، گھر کا سب سے بڑا پوتا، وہی آج ایسا کام کر گیا۔ دادا صاحب بڑے پشیمان ہوئے، وہ پری سے معافی مانگی اور کہا بیٹا پری، میں نے تو سوچا تھا علی تمہارے لیے اچھا ثابت ہوگا، لیکن اس نے تو تمہارے ساتھ بہت برا کیا، اس کے لیے میں تم سے معافی مانگتا ہوں پری۔ پری نے ہاتھ جوڑتے سے کہا نہیں دادا صاحب، آپ نے تو ہمیشہ سے ہی میرے لیے اچھا کیا ہے، بس انسان ہی غلط ہو گئے تو اس میں آپ کا تھوڑی نا قصور ہے۔ 2 سال یوں ہی گزر گئے۔ دادا صاحب بہت چپ رہنے لگے تھے کہ سب سے بڑے پوتے نے اتنا بڑا دھوکہ دیا۔ دادا صاحب کی منجلی بہو چچی جان کیا سب سے بڑا بیٹا سرمد، وہ یوکے سے واپس آ رہا تھا۔ دادا بھی تھوڑے خوش ہو گئے، ان کا دھیان علی کی طرف سے ہٹ گیا۔ پری تو بیچاری مایوس رہتی تھی،
اس نے اپنی زندگی میں ہمیشہ سے سمجھوتا کرنا سیکھ لیا تھا۔ جب سرمد آیا تو وہ علی سے بڑا مختلف تھا۔ دادا صاحب کا یوکے میں سرمد بڑا نام کر کے آیا تھا اور بڑی شاباشی مل رہی دادا صاحب کی۔ سرمد سکون سے اپنے کمرے میں بیٹھا تھا، تبھی ان کی امی آئی۔ سرمد نے پوچھا، امی یہ پری کون ہے اور کہاں سے آئی ہے؟ ان کی امی نے پری کے بارے میں سرمد کو سب کچھ بتایا اور علی کا بھی بتایا کہ کس طریقے سے علی دھوکہ دے کے گھر چھوڑ کے چلا گیا۔ سرمد کو سن کے بڑا افسوس ہوا اور کہنے لگا، علی نے اچھا نہیں کیا، اتنی اچھی بیوی ملی تھی، قدر بھی نہ کی۔ ایسے ہی ہنستے کھیلتے سب سرمد کے ساتھ خوشی خوشی دن بتا رہے تھے، لیکن پری کے مزاج میں کوئی بدلاؤ نہ آیا۔ پری ایسی مایوس بیٹھی رہتی تھی، سب دیکھتے تھے لیکن کوئی کچھ نہ کہتا تھا۔ کچھ لوگ تو خوش ہوتے تھے اس کی حالت دیکھ کر۔ تبھی ایک دن دادا جان کے کمرے میں گیا سرمد نے دادا جان سے کہا، دادا جان مجھے آپ سے ایک بات کہنا ہے۔ دادا جان نے کہا، جی بولیں۔ اگر آپ کہیں تو میں پری سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ دادا جان آپ کچھ غلط مت سمجھیے گا، میں تو پری کی مایوسی دیکھ کر یہ چاہتا ہوں کہ پری کی مایوسی دور کر سکوں۔ ہاں بیٹا، دادا صاحب نے کہا، میں تو بڑے مان سے لایا تھا اس کو اور علی سے شادی بھی اسی لیے کرائی تھی کہ شاید وہ اچھے سے رہے گی، لیکن علی نے جو اس کے ساتھ کیا۔ خیر بیٹا، اگر تم چاہتے ہو یہ نیک کام کرنا تو ایک بار پری سے مجھے بات کرنے دینا، پھر میں بات کرتا ہوں اور مجھے اس رشتے سے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ دادا صاحب نے جب پری سے پوچھا تو ہمیشہ کی طرح پری نے پھر وہی جواب دیا، جیسے آپ کی مرضی دادا صاحب۔ سرمد اور پری کا نکاح ہو گیا۔ سرمد کی امی پری کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہی تھی اور آخر میں پری سے کہا، پری میں تو ہمیشہ سے ہی چاہتی تھی کہ تم میری ایک ہی بہو بنو۔ پہلی بار جب میں نے تمہیں دیکھا تھا نا، تم تبھی مجھے پسند آ گئی تھی، لیکن بابا جان نے تمہیں علی کے لیے پسند کر لیا۔ پھر میں کسی سے کچھ کہہ ہی نہیں پائی اور تمہاری حالت دیکھ دیکھ کے مجھے بڑا ترس آتا تھا، لیکن دیکھو کہتے نہیں ہیں برے دن کچھ دن کے ہی رہتے ہیں، سب دور ہو گئے اور دیکھنا میرا سرمد تم سے بہت اچھے سے رہے گا، تمہیں بہت اچھے سے رکھے گا، وہ تمہیں واقعی میں سچ مچ کی پری بنا کر رکھے گا۔ پری کی زندگی میں خوشیوں نے دستک دے دی تھی، سب واپس سے خوش خوش رہنے لگے۔ 3 سال بعد علی نے گھر میں قدم رکھا۔ علی کی حالت تو بہت خراب تھی۔ علی جیسی گھر میں آیا تو ایک بچہ چلا رہا تھا، امی امی جلدی آؤ۔ علی اس کی طرف حیرانی سے دیکھنے لگا کہ ہمارے گھر میں یہ بچہ کس کا ہے۔ تبھی پری نکل کے آئی اور کہا، جی بیٹا بولے کیا ہو گیا؟ علی یہ دیکھ کر کچھ سوچ پایا تھا کہ تبھی سرمد ہاتھ میں کوٹ لیے نیچے اترتا ہوا آیا اور کہا، چلو پری جلدی سے میرا ناشتہ لگا دو اور بیٹے صاحب آپ بھی تیار ہو جائیں، آپ کی امی اور آپ کو آج شاپنگ کرانے لے کے چلیں گے ہم۔ یہ دیکھ کر علی سمجھ چکا تھا اور اس نے اپنے پیر پیچھے کرنا ہی بہتر سمجھا۔ علی جس سے محبت کرتا تھا اس کے ساتھ بھی علی نہیں رہا، اس کو بھی علی نے طلاق دے دی تھی اور وہاں پری کی زندگی پھر خوشیوں سے بھر گئی۔ اگر آپ کو میرا یہ قصہ اچھا لگا ہو تو لائک، سبسکرائب، شیئر اینڈ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔